कभी कभी खुद को मिटाना पड़ता है, किसी अपने को बसाने के लिए खुद को गिराना पड़ता है, किसी और को मंजिल तक पहुंचाने के लिए खुद को घटिया साबित करना पड़ता है। कभी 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 मोहब्बत मजबूर कर देती है वो सब करने को जो आप करना नहीं चाहते। आप खुद टूट जाते हैं दूसरों के लिए, दूसरों की खुशियों के लिए। खुद को संभाल लेना चाहिए, समेट लेना चाहिए। ये दुनिया है, यहाँ सब तोड़ना ही जानते हैं, कभी मोहब्बत के नाम पर और कभी मजबूरियों के रोने रोकर। यहाँ किसी को भी आपकी तकलीफ नजर नहीं आती। सब रिश्ते आपके वजूद को ही तोड़ेंगे, मगर जोड़ना बंदे को खुद पड़ता है। बेहतर है वक्त से पहले इस बात को समझ लिया जाए। सांप को सारी उम्र शहद चटाएं तो भी वो जहर थूकना नहीं छोड़ता। इसी तरह कुछ लोगों पे चाहे कितना ही खलूस लुटाएं, वो डसने से बाज नहीं आते, क्योंकि फितरत नहीं बदलती। जो आपसे प्यार करता है उसकी सबसे बड़ी निशानी ये होती है कि वो आपकी इज्जत को अपनी इज्जत से ज़्यादा कीमती समझता है। इबादत निजात तक पहुंचाती है, जबकि इश्क मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचाता है। जिन जिस्मों पे ख्वाहिशात की हुक्मरानी हो वो जिस्म कभी गुनाहों से आज़ाद नहीं होते। अपने गम को गले लगाएं, यहीं से आपकी रूह तरक्की करेगी। तहज्जुद की दुआओं में जिसका जिक्र हो वो मोहब्बत बहुत पाक होती है। ज़िंदगी में हमेशा वो लोग पुरसकून रहते हैं जो पूरी न होने वाली ख्वाहिशों से ज़्यादा उन नेमतों पर शुक्र करते हैं जो उन्हें अल्लाह पाक ने अता की हैं। किसी को दिल से उतरने में बस ज़रा सा वक्त लगता है। कोई एक सच, एक झूठ, एक इनकार, एक अकरार, एक हकीकत, बस एक लम्हे में बहुत कुछ बदल सा जाता है। इंसान जानता ही नहीं कि किसी को बहुत छोटी खुशी देना भी बड़े कामों में से है। किसी दूसरे के लिए जो कितनी अहमियत रखती है आप नहीं जानते। छोटी खुशियाँ बांटने से बड़े गम मादूम हो जाते हैं। मन की मैल को ख़त्म करने के लिए सबसे पहले अपनी मैं को ख़त्म करो, और मैं को ख़त्म करने के लिए आजिज़ बनना ज़रूरी है। और आजिज़ बनने के लिए ज़रूरी है कि तू अपनी हस्ती तक भूल जा कि तू क्या है। बस इतना याद रख कि तू खाक है, खाक पर है और तुझे खाक में मिल जाना है। हम इंसान भी कितने अजीब हैं ना। कभी कभी हम जानते बूझते सिर्फ ज़िद और अना के हाथों मजबूर होकर वो काम कर जाते हैं जिनके मतलब हमारा दिल, दिमाग और ज़मीर चीख चीख कर कह रहा होता है कि ये गलत है। करा वक्त हर किसी पे आता है, पर ऐसे वक्तों में रोते नहीं, मायूस नहीं होते, बल्कि उम्मीद का दामन थामे रखते हैं। हर वक्त गुजर जाता है, हर मुश्किल आसान हो ही जाती है। खुश रहिए। जिस घड़ी नसीब संवरते हैं उस वक्त कुछ लोग तकिए पर सर रख कर सोते हैं और कुछ लोग मसल्ले पर सर रख कर रोते हैं। सोने वाले खूबसूरत ख्वाब देखते हैं और रोने वाले खूबसूरत तबीर पाते हैं। दिलों में अल्लाह बसता है, इसे स्याह मत होने दें, वरना जब मोहर लग जाए तो इंसान कुछ सोचने समझने की सलाहियत खो देता है और गुमराही के रास्ते पर चल पड़ता है। परवरदिगार आलम आपको हर उस नेमत से सरफराज फरमाए जिसमें आपके लिए खैर व बरकत हो, इज़्ज़त व वक़ार हो, राहत व सुकून हो, सेहत व तंदुरुस्ती हो, तरक्की व खुशहाली हो और दुनिया आखिरत की भलाई हो। आमीन सुम्मा आमीन। जो इंसान सारी ज़िंदगी दूसरों के नुक्स निकालता रहता है, क़यामत के दिन उसे उसके नुक्स दिखाए जाएंगे और कहा जाएगा, पढ़ अपने अमाल की किताब जो तू दुनिया में किया करता था। अच्छे लोगों की संगत में रहा करो, सुनार का कचरा भी बादाम से महंगा होता है। जैसे एक औरत गैर मर्द को छूने से बदकिरदार हो जाती है, वैसे ही एक मर्द पाक दामन औरत पर कीचड़ उछालने से बदकिरदार हो जाता है। अच्छी बातों का असर आजकल
اس لیے بھی نہیں ہوتا کیونکہ لکھنے والے اور پڑھنے والے دونوں یہ سمجھتے ہیں کہ دوسروں کے لیے ہیں۔ اللہ کو دل اور زبان کا سخت ہونا پسند نہیں، اس لیے دونوں کو بغیر ہڈی کے بنایا ہے۔ دل محبت سے نرم ہوگا اور زبان اخلاق سے۔ پانی اور نماز ایک جیسے ہیں۔ پانی محتاج نہیں پینے والوں کا، اور نماز محتاج نہیں پڑھنے والوں کی۔ دونوں کے لیے پیاس ضروری ہے۔ دل سے روتے ہیں محبت کی آگ میں لوگ۔ زندگی جنت ہو جاتی ہے اگر اتنے آنسو عبادت میں بہا دیتے۔ زندگی بغیر ڈگریوں کے چل سکتی ہے۔ زندگی ایک ہی کپڑے کو 100 دفعہ پہن کے گزاری جا سکتی ہے۔ زندگی 2 روٹیوں کی بجائے 1 روٹی کھا کر بھی چل سکتی ہے، لیکن زندگی بغیر عزت کے نہیں گزر سکتی۔ ہمیشہ اس شخص کو چنو جو آپ کی عزت کر سکے۔ جب بھی کوئی 2 انسان ایک دوسرے کو محسوس اور سمجھنے لگ جاتے ہیں، عین اسی وقت ہی وہ ایک دوسرے سے دور ہو رہے ہوتے ہیں۔ عجیب کیفیت ہے یہ بھی۔ محبت سائے کی طرح ہوتی ہے، جب ہمیں اس کی عادت ہو جاتی ہے تب شام پڑ جاتی ہے۔ اگر لڑکیوں کو اپنی بیانیک محبت کا انجام پتہ چل جائے تو اس سے کوسوں دور رہیں، خاموشی اختیار کر لیں مگر گلہ مت کریں، گوشہ نشین ہو جائیں مگر اپنا معیار مت گرائیں، عزت نہ ملے تو کنارہ کشی کر لیں، وقت کی بھیک نہ مانگیں۔ محبت کے بغیر کسی رشتے کا وجود نہیں، کیونکہ عزت وہ نہیں جو باتوں سے سنائی جاتی ہے، عزت وہ ہے جو عمل سے دکھائی دیتی ہے۔ زندگی میں کوشش کیے بغیر کچھ نہیں ملتا، ایک سانس لینے کے لیے بھی ایک سانس چھوڑنی پڑتی ہے۔ یہ بات یاد رکھیے، جو عورت اپنے مرد کو بادشاہ نہیں غلام سمجھتی ہے تو وہ پھر ملکہ نہیں بلکہ غلام کی بیوی ہی کہلاتی ہے۔ نہ جانے انسان اس دولت پر اتنا تکبر کیوں کرتا ہے اور اس کے پیچھے اتنا کیوں خراب ہوتا ہے، جو اگر حلال ہو تو حساب دینا پڑے گا اور اگر حرام ہو تو عذاب سہنا پڑے گا۔ 3 باتیں ہمارے معاشرے میں بہت عام ہو چکی ہیں اور یہی ہماری تباہی کا باعث ہیں۔ نمبر 1 جھوٹ، نمبر 2 دھوکہ، نمبر 3 بے ایمانی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے عرض کی، اے مالک، جب تو خوش ہوتا ہے تو کیا کام کرتا ہے؟ اللہ نے فرمایا، جب میں خوش ہوتا ہوں تو بارش برساتا ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دوبارہ عرض کی، جب اور زیادہ خوش ہوتا ہے تو؟ فرمایا، تو میں بیٹیاں پیدا کرتا ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر عرض کی، اے مالک دو جہاں، جب تو سب سے زیادہ خوش ہوتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ فرمایا، پھر میں مہمان بیچتا ہوں۔ بہت فرق پڑتا ہے جب کوئی کہتا ہے مجھے فرق نہیں پڑتا۔ ہم کسی کے لیے ضروری تب تک ہیں جب تک ہماری جگہ انہیں کوئی اور نہیں مل جاتا۔ صبر 2 طرح کا ہوتا ہے، ایک ناگوار باتوں پر صبر، دوسرے پسندیدہ چیزوں سے صبر۔ دوسروں کی مدد کیا کرو، اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا۔ دوسروں کو سکون دو، اللہ تمہیں سکون دے گا۔ جو چیز لینا چاہتے ہو وہ دوسروں کو دینا شروع کر دو۔ کبھی کبھی آپ کی زبان سے انجانے میں ادا کیے گئے الفاظ سامنے والے پر صدیوں کا بوجھ چھوڑ جاتے ہیں۔ چھوٹا ذہن وہ ہے جو تھوڑا بڑا سوچنے کے قابل ہوتے ہی دوسروں کو چھوٹا سمجھتے لگتا ہے۔